का हमसर हो नहीं सकता, कोई उनकी तरह या उनका हमसर हो नहीं सकता, कोई बंदा भी ऐसा बंदा परवर हो नहीं सकता, कोई उनकी तरह या उनका हमसर हो नहीं सकता, कोई बंदा भी ऐसा बंदा परवर हो नहीं सकता, ओ कोई खल्क़े खुदा में से बढ़कर हो नहीं सकता, कोई खल्क़े खुदा में से बढ़कर हो नहीं सकता, मिसाले मुस्तफा कोई पैगंबर हो नहीं सकता, मिसाले मुस्तफा कोई पैगंबर हो नहीं सकता, कोई उनकी तरह या उनका हमसर हो नहीं सकता, सितारा लाख चमके महे वे परवर हो नहीं सकता, सितारा लाख चमके महे वे परवर हो नहीं सकता। बहुत ही प्यारा शेर पहुंचा रहा हूं, समाज फरमाए। खुदा की शान को देखा था जब किरदार अहमद में, शहंशाहों के सर खुद झुक गए दरबार अहमद में, खुदा की शान को देखा था जब किरदार अहमद में, शहंशाहों के सर खुद झुक गए दरबार अहमद में, ओ खुदा की दीद हासिल हो गई दीदार अहमद में, खुदा की दीद हासिल हो गई दीदार अहमद में, हुसैन ऐसा कोई अल्लाह अकबर हो नहीं सकता, सैयद मुदस्सिर अशरफ साहब क़िबला जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे रिसालत, हुसैन ऐसा कोई अल्लाह अकबर हो नहीं सकता, कोई उनकी तरह या उनका हमसर हो नहीं सकता, नबी के वास्ते अपनों से हुज्जत सबसे पहले की, सभी ने बाद में उसने मोहब्बत सबसे पहले की। बहुत ही प्यारा शेर पहुंचा रहा हूं, तवज्जो की जरूरत है। नबी के वास्ते अपनों से हुज्जत सबसे पहले की, सबों ने बाद में उसने मोहब्बत सबसे पहले की, बुतों के सामने खुल करो बगावत किसने पहले की, बड़ों में किसने तस्दीक रिसालत सबसे पहले की, बड़ों में किसने तस्दीक रिसालत सबसे पहले की, सदाकत में कोई सिद्दीक़ अकबर हो नहीं सकता, सदाकत में कोई सिद्दीक़ अकबर हो नहीं सकता, कोई उनकी तरह या उनका हमसर हो नहीं सकता। बहुत ही प्यारा शेर है, आप हज़रात समाअत फरमाए। अजब अंदाज से रहते थे पहले शहर ज़मज़म में, चले घर छोड़ कर
پا کر اشارہ کہیں دم میں عجب انداز سے رہتے تھے پہلے شہر زمزم میں. نبی کا زمانہ یاد کرو مسلمانوں، کس طرح آپ رہتے تھے. عجب انداز سے رہتے تھے پہلے شہر زمزم میں، چلے گھر چھوڑ کر پا کر اشارہ کہیں دم میں، ہر ایک دوجے سے ملتے تھے خوشی میں ہو یا ہو غم میں، ہر ایک دوجے سے ملتے تھے خوشی میں ہو یا ہو غم میں. اور نبی کے یار اور انصار سب افضل ہے عالم میں، نبی کے یار اور انصار سب افضل ہے عالم میں، مگر مثل علی کوئی برادر ہو نہیں سکتا، مگر مثل علی کوئی. نعرہ رسالت، فیضان سادات کرام، جشن معراج مصطفیٰ، دارالعلوم فیضان سادات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. مگر مثل علی کوئی برادر ہو نہیں سکتا، کوئی ان کی طرح یا ان کا ہمسر ہو نہیں سکتا. وہ ہے جن کے نام آقا باپ حیدر فاطمہ مادر، جس کو ایسا نسب نامہ ملا ہو اس کی ذات کا عالم کیا ہے، پہنچا رہا ہوں سماعت فرمائے. جن کے نام آقا باپ حیدر فاطمہ مادر، رقاب جن کی خاطر بن گئی تھی گیسوئے سرور. حضور نبی مختار صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کاندھے پر امام حسن حسین کو بیٹھایا ہے. یہ شعر میں پہنچا رہا ہوں سماعت فرمائے. ہے جن کے نام آقا باپ حیدر فاطمہ مادر، رقاب جن کی خاطر جھک گئی تھی گیسوئے سرور، رقاب جن کی خاطر جھک گئی تھی گیسوئے سرور. اور سبھی نے بارہا دیکھا ہے پوشت پیمبر پر، سبھی نے بارہا دیکھا ہے ان کو پوشت پیمبر پر، سبھی نے بارہا دیکھا ہے ان کو پوشت پیمبر پر. وہ چڑھایا ان کو کاندھے پر رسول اللہ نے اکثر، چڑھایا ان کو کاندھے پر رسول اللہ نے اکثر. کوئی ہمرد بشبیر و شاپر ہو نہیں سکتا، کوئی ہمرد بشبیر و شاپر ہو نہیں سکتا، کوئی ان کی طرح یا ان کا ہمسر ہو نہیں سکتا. کوئی بندہ بھی ایسا بندہ پرور ہو نہیں سکتا، ستارہ لاکھ چمکے مہے بے پرور ہو نہیں سکتا. اور سادات کا مقام دیکھیں جس ذات سے یہ ادارہ منصوب ہے. شعر میں پہنچا رہا ہوں دارالعلوم فیضان سادات کہ آج الحمدللہ اساتذہ اسٹاف اور دیگر اراکین کی موجودگی میں شعر پہنچا رہا ہوں سماعت فرمائے. ہزاروں نعمتیں بھر لے کوئی اپنے خزانے میں، مجھے ہرگز نہیں ہے خوف تم کو یہ بتانے میں. ہزاروں نعمتیں بھر لے کوئی اپنے خزانے میں، مجھے ہرگز نہیں ہے خوف تم کو یہ بتانے میں. اور کوئی کتنا بلند و اعلیٰ ہو اپنے گھرانے میں،
इमाम अहले सुन्नत की आवाज बोल रहा हूँ, ताजदारे अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़ले बरेलवी की आवाज आप हजरात तक पहुँचा रहा हूँ। जो आपने तस्दीक किया, सादात इज़ाम का मकाम बताया, शेर में पहुँचा रहा हूँ, समात फरमाए। कोई कितना बुलंदो आला हो अपने घराने में, कोई कितना बुलंदो आला हो अपने घराने में, हजारों नेमतें भर ले कोई अपने खजाने में, मुझे हरगिज़ नहीं है खौफ तुमको ये बताने में, कोई कितना बुलंदो आला हो अपने घराने में, ओ कोई हो मुत्तक़ियो आलिमो ज़ाहिद ज़माने में, कोई हो मुत्तक़ियो आलिमो ज़ाहिद ज़माने में, मगर आले मोहम्मद के बराबर हो नहीं सकता, मगर आले मोहम्मद के बराबर हो नहीं सकता, कोई उनकी तरह या उनका हमसर हो नहीं सकता। और सैयदों का जो मिजाज होता है, जो हकीकी निस्बत रखता हुआ रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से मुंसलिक होता है, जिसका खूनी रिश्ता आले रसूल सादात इज़ाम अहले बैत इज़ाम की ज़ात से जा मिलता है। शेर में पहुंचा रहा हूँ, समाप्त फरमाए। लिबासे फाखरा में भी मतानत ऐसी बख्शी है, ये फैलाते नहीं है हाथ गैरत ऐसी बख्शी है। किसी सैयद को आज तक आप हजरात भीख मांगते हुए नहीं देखा हो। कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि सैयद हो और जो है साइल बन करके, जो है भिखारी बन करके भीख तलाश करता हुआ रिस्क रोजी के तलाश में जिंदगी गुजार रहा हो। ये रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक अजीम तोहफा सैयदों को मिला हुआ है। शेर में पहुंचा रहा हूँ, समात फरमाए। लिबासे फाखरा में भी मतानत ऐसी बख्शी है, ये फैलाते नहीं है हाथ गैरत ऐसी बख्शी है, सयादत ऐसी बख्शी है, तहारत ऐसी बख्शी है, सयादत ऐसी बख्शी है, तहारत ऐसी बख्शी है। ओ खुदा ने आले अहमद को शराफत ऐसी बख्शी है, खुदा ने आले अहमद को शराफत ऐसी बख्शी है। अजीज अहले ईमान से बढ़कर हो नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, गौस का दामन, ख्वाजा का दामन, पीर मुर्शिद का दामन, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्हम्दुलिल्लाह, अभी तक आप दारुल फैज़ान सादात की आवाज़ समात कर रहे थे। अब धानुबाग की सरज़मीन इस्ट से आप हज़रात ने आवाज़ समात की, और हमारे नौजवानों में वो ज़ौक़ शौक़ और हौसला होना चाहिए। बहुत ही प्यारा शेर है, बिरादरान तवज्जो से समात करें। कोई उनकी तरह या उनका हमसर हो नहीं सकता, कोई बंदा भी ऐसा बंदा परवर हो नहीं सकता, और नबी के घर के दुश्मन को खुदारा अब तो पहचानो, नबी के घर के दुश्मन को खुदारा अब तो पहचानो, जो इनको छोड़ कर माने उसे हरगिज़ न तुम मानो। जो इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया है, इसी कौल पर हमें अमल करना है और अपनी ज़िंदगी को अहले सुन्नत
سنت والجماعت کے مطابق جینا ہے. شعر میں پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائے. نبی کے گھر کے دشمن کو خدا را اب تو پہچانو، جو ان کو چھوڑ کر مانے اسے ہرگز نہ تم مانو. او پھرا جو آل احمد سے اسے دل سے یقین جانو، پھرا جو آل احمد سے اسے دل سے یقین جانو. کبھی یہ موسیٰ مقبول داور ہو نہیں سکتا، موسیٰ مقبول داور ہو نہیں سکتا. کوئی ان کی طرح یا ان کا ہمسر ہو نہیں سکتا. کوئی بندہ بھی ایسا بندہ پرور ہو نہیں سکتا. کوئی ان کی طرح یا ان کا ہمسر ہو نہیں سکتا. ستارہ لاکھ چمکے مہے بے پرور ہو نہیں سکتا. پڑھ درود پاک اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. شفیعنا مولانا محمد وآلہ وسلم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.